अस्सलाम वालेकुम। फेक न्यूज़ बस्टर विद फ़खर दुरानी में खुश आमदीद। कल पूरे दिन मीडिया के ऊपर इस बात का चर्चा रहा कि 45 लोग आने वाले इलेक्शंस में अहम किरदार अदा करेंगे। प्रोग्राम के पहले हिस्से में इसके ऊपर बात करेंगे कि ये 45 लोग कौन हो सकते हैं, इनका क्या किरदार होगा और जो आने वाले इलेक्शंस में किस पार्टी के साथ ये इत्तेहाद करेंगे और किसके साथ मिलकर हुकूमत बनाएंगे। जबकि प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में बात करेंगे कि कल जो मिलिट्री और सिविलियन लीडरशिप की तरफ से एक इन्वेस्टर्स को अट्रैक्ट करने के हवाले से जो एक वन विंडो ऑपरेशन के क़याम का ऐलान किया गया है, जिसमें 3 कमेटियाँ बनाई गई हैं। क्या इस तरह के जो इक़दामात हैं, उनसे बाहर का जो गैर मुल्की इन्वेस्टर है, वो अट्रैक्ट होगा या नहीं होगा? और क्या जो पाकिस्तान के अंदर के इन्वेस्टर्स हैं, वो भी इन्वेस्ट करना पसंद करेंगे या नहीं करेंगे? प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में इसके ऊपर बात करेंगे। सबसे पहले बात कर लेते हैं कि ये जो 45 लोगों के हवाले से कल आपने देखा मीडिया के ऊपर बड़ा ज़्यादा इसका चर्चा रहा और उस पे फिर मजीद जो है वो फैसल वाडा ने तफसीलात ये बताई कि ये जो 45 लोग हैं इलेक्टेबल्स हैं, ये आने वाले इलेक्शंस में अहम किरदार अदा करेंगे और ये किसी के साथ मिल के जो है वो आगे हुकूमत बनाएंगे, किसी पार्टी के साथ, वो चाहे पीपल्स पार्टी हो सकती है, वो मुस्लिम लीग नवाज हो सकती है। तो इस हवाले से जो मैंने मुख्तलिफ लोगों से बात की है, जो ये पूछा है कि कौन है ये 45 लोग, तो उसमें जो जो मुझे इन्फॉर्मेशन मिली है वो ज़्यादातर लोगों ने ये बताया कि ये जो इलेक्टेबल्स हैं, जिसमें कुछ चंद एक जो है आधा दर्जन से लेके 1 दर्जन के दरमियान जो इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी से कुछ जो है वो इलेक्ट होके आएंगे। उसके साथ साथ जो केपीके से परवेज खटक अपना एक ग्रुप बनाएंगे, उसमें से इलेक्टेबल्स हो सकते हैं, वो भी आगे जाके जो है वो एक अहम किरदार अदा करेंगे। कुछ सिंध से और उसके साथ साथ कुछ जनूबी पंजाब से जो इलेक्टेबल्स हैं, ये तमाम मुंतखब होकर एक जो है वो एक सियासी इत्तेहाद बनाते हुए जो भी जो इलेक्शंस के बाद जो पार्टी मेजॉरिटी लेके आएगी उसके साथ इत्तेहाद करते हुए एक जो है वो मखलूत हुकूमत बनाएंगे। लेकिन जो मेरी मुख्तलिफ लोगों से बात करने के बाद ये जो लोगों ने इंफॉर्मेशन दी है, मैं समझता हूँ कि ये भी एक फ्यूटाइल एक्सरसाइज होगी, क्योंकि आपने देखा कि जो 2018 के इलेक्शंस थे, उस टाइम जो पॉलिटिकल इंजीनियरिंग थी वो भी अपने जोरों के ऊपर थी। उसके साथ साथ जो सियासी जमात, एक मखसूस सियासी जमात खास तौर पे मुस्लिम लीग नून के कैंडिडेट्स को तोड़ा गया। उसके साथ साथ सिर्फ तोड़ने के साथ साथ कुछ लोगों को जो है वो नाअहल करार दिया गया, कुछ को जेलों में बंद कर दिया गया। इलेक्शंस की जो कैंपेन्स हैं वो प्रॉपरली नहीं करने दी गई। लेकिन उसके बावजूद भी जो नून लीग है वो 88 सीटें निकाल के ले आई, जबकि इसके मुकाबले में जो पीपल्स पार्टी है वो एक कोई वाज़ेह बरतरी नहीं ले सकी। इस वजह से उनको छोटी इत्तेहादी जमातों के साथ जो है खास तौर पे मुस्लिम लीग काफ हो गया, मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट हो गई, जीडीए हो गई, जो बलूचिस्तान से थे बलूचिस्तान अवामी पार्टी, इनके साथ इत्तेहाद करके हुकूमत बनानी पड़ी। तो ये जो बैसाखियों के ऊपर हुकूमत होती है, वो जो बनाने वाले होते हैं वो गिरा भी देते हैं। जैसे कि आपने देखा है कि 2022 में इमरान खान की हुकूमत को किस तरह गिराया गया। तो मैं समझता हूँ कि ये जो है एक जो सर्कल है उसी में चलते रहेंगे तो ये पाकिस्तान ना आगे बढ़ सकेगा और ना ही कोई जमहूरी अमल जो है वो मजबूत हो सकेगा। इसलिए ये जो इलेक्टेबल की जो एक फ्यूटाइल एक्सरसाइज का अब दोबारा से कोई मंसूबा बनाया जा रहा है कि जो आइंदा की कोई भी सियासी जमात जो कुछ जो एक मेजॉरिटी लेके आएगी उसको हुकूमत साजी के लिए वो इनको 45 लोगों के साथ ये मिलाया जाएगा। तो ये भी वही है कि जो फिर हुकूमत अगर कोई भी बनाएगा तो उसको किस तरह ब्लैकमेल करना है, किस तरह अपने इशारों के ऊपर नचाना है। तो ये अगर फिर वही 2018 वाली एक्सरसाइज करनी है तो उससे बेहतर है जो भी सियासी जमात कोई मेजॉरिटी लेके आती है तो वो इन इलेक्टेबल्स या लोटों को, जो दूसरे लफ्जों में, इनको एक्सेप्ट नहीं करना चाहिए, इत्तेहाद नहीं करना चाहिए। अदरवाइज फिर ये भी 2 से 3 साल बाद पछताएगी जो भी हुकूमत आएगी। अब सवाल ये भी उठता है कि ये जो 3 बड़ी सियासी जमातें हैं, जिसमें पीपल्स पार्टी है, मुस्लिम लीग नून है और उसके साथ साथ पीटीआई है, इनका क्या बनेगा जो आइंदा इलेक्शंस है। क्या ये तो 45 के जो इलेक्टेबल्स के हवाले से एक शोशा छोड़ा जा रहा है, वो तो एक तरफ हो गया। ये जो सियासी जमातें हैं बड़ी, इनका क्या होगा? जो मैं समझता हूँ पीपल्स पार्टी का अगर आप देखें तो करंटली आसिफ अली जरदारी बड़ा मसरूफ रहे पिछले कुछ हफ्ते लाहौर में। उन्होंने मुख्तलिफ जो सियासी रहनुमा हैं उनके साथ मुलाकातें भी की। आपने देखा कि इक्का दुक्का जो है वो पीपल्स पार्टी में शमूलियत भी अख्तियार कर रहा है। मुस्लिम लीग नून की तरफ से अभी तक कोई इस तरह की जो है वो शमूलियत, सिवाय जो फाटा के कुछ अरकान अभी मिले हैं जाके मुस्लिम लीग नून में उन्होंने ज़म किया है, उसके अलावा अभी तक मुस्लिम लीग नून जो है अभी तक ये जो पार्लिमानी इत्तेहाद है या जो मुख्तलिफ लोगों को जो लेने का पार्टी में, वो कोई एक्टिविटी अभी तक शुरू नहीं हुई। वो शायद नवाज शरीफ कोई गो अहेड देंगे या वो पाकिस्तान आएंगे तो उसके बाद ही होगा। लेकिन जो जरदारी साहब का
یہ وہ بولا جا رہا ہے کہ میڈیا کے اوپر بھی یہ تاثر دیا جا رہا ہے کہ شاید آئندہ جو حکومت ہے وہ پیپلز پارٹی کی ہو سکتی ہے. میں نہیں سمجھتا کہ ابھی تک زرداری کے پاس کوئی نامی گرامی کوئی الیکٹیبل یا کوئی اس طرح کا سیاستدان آیا ہے. جو آئے ہیں کوئی چھوٹے جو تھرڈ یا فورتھ ایئر کے ابھی تک جو لیڈران ہیں وہ پیپلز پارٹی انہوں نے شمولیت اختیار کی ہے. جہاں تک میں سمجھتا ہوں جو پی ٹی آئی ہے اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ جو پی ٹی آئی کا اس ٹائم جس طرح الیکشن سے پہلے ایک ہوا چلتی ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کی جو سپورٹ ہے وہ کس کی طرف ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ جو ویسے بھی جو سیاستدان ہوتے ہیں جو فصلی بٹیرے ہوتے ہیں وہ سمجھ جاتے ہیں کہ کون سی پارٹی آگے حکومت بنانے جا رہی ہے یا کون سی گڈ بکس میں ہے جو اسٹیبلشمنٹ کے ہے. تو پی ٹی آئی کا نو ڈاؤٹ جو ہے وہ اس ٹائم کوئی نہ اسٹیبلشمنٹ کی گڈ بکس میں ہے, اور زیادہ تر جو بڑے لوگ ہیں اس میں سے جو سیاسی رہنما ہیں وہ چھوڑ کے چلے گئے ہیں. لیکن اس کے باوجود بھی میں سمجھتا ہوں کہ پی ٹی آئی کو رائٹ آف کرنا جو آنے والے الیکشنز ہیں اس میں یہ سراسر غلطی ہوگی جو سیاسی جماعتوں کی بھی اور اس کے ساتھ اسٹیبلشمنٹ کی بھی, کیونکہ آپ نے دیکھا 2018 میں نون لیگ کو جتنا بھی دبایا گیا اس کے باوجود بھی وہ 80 سے زیادہ سیٹیں وہ جیت کے آ گئے. تو یہ پی ٹی آئی کی بہرحال عوام میں ابھی بھی مقبولیت ہے, جو عمران خان کا جو سپورٹر ہے اور ووٹر ہے وہ اس کے ساتھ ابھی تک کمیٹڈ ہے. اور اگر یہ بالکل پری پول ریگنگ کے ساتھ ساتھ جو کاؤنٹنگ اور اس میں بھی جس طرح آر ٹی ایس 2018 کے الیکشنز میں بٹھا کے من پسند جو ہے وہ نتائج لیے گئے, اگر اسی طرح 2023 کے الیکشنز میں یا چاہے 2024 میں بھی ہوتے ہیں اس طرح کا کوئی آر ٹی ایس جیسی ایکسرسائز نہ کی گئی تو میں سمجھتا ہوں پی ٹی آئی بھی ایک اچھی خاصی جو ہے وہ سیٹیں لے گی. کے پی کے سے بھی پنجاب میں سے بھی یہ اچھی خاصی سیٹیں لینے کی نہ صرف ان کی اہلیت ہے بلکہ جو مقبولیت ہے عمران خان کی وہ بھی انٹیکٹ ہے. تو یہ تینوں اگر پولیٹیکل پارٹیز کا وہ دیکھا جائے تو میں سمجھتا ہوں کہ ان کے ایکولی جو ہے یہ الیکشنز میں خاص طور پہ جو پنجاب ہے اس میں نون لیگ دوبارہ سے ری گین کر رہی ہے. پی ٹی آئی کا جو انٹیکٹ ہے ابھی تک بورڈ اگر وہ باہر نکلا تو عمران خان ٹف ٹائم دے سکتے ہیں دونوں سیاسی جماعتوں کو, جبکہ آصف علی زرداری جو پولیٹیکل جو سیاسی جوڑ توڑ ہے اس کے ماہر ہیں. سندھ کے حوالے سے تو ان کے وہ ابھی جو ہے وہ اچھی پوزیشن ان کی پچھلے آپ دیکھیں 2-3 جو الیکشنز ہیں ان میں سندھ پیپلز پارٹی نے اپنے ہاتھ سے نہیں جانے دیا. جو جنوبی پنجاب ہے اس سے بھی کوئی کچھ آدھے درجن یا 1 درجن الیکٹیبلز وہ لے گئے تو پھر جو ہے ان کے چانس بن سکتے ہیں جو اگلے الیکشنز میں کسی کے ساتھ اتحاد کر کے. ادروائز میں سمجھتا ہوں کہ مسلم لیگ نون کا, کیونکہ جو میں نے دیکھا ہے ابھی پچھلے 1 سال سے جو ان کی کیمسٹری ہے یہ موجودہ جو اسٹیبلشمنٹ ہے یا جو موجودہ جو ملٹری لیڈرشپ ہے ان کے ساتھ زیادہ بہتر ہے. اور یہ جو کل ایک انہوں نے اعلان کیا ہے جو ون ونڈو آپریشن کے تحت پاکستان میں سرمایہ کاری کے حوالے سے, تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ لانگ ٹرم جو پلاننگ ہے یہ اسی کا نتیجہ ہے جو آگے کنٹینویشن کے حوالے سے. تو مسلم لیگ نون کے مجھے لگتا ہے کہ یہ چانسز زیادہ ہیں کہ نیکسٹ جو حکومت ہے وہ مسلم لیگ نون ہی بنائے. اب بات کر لیتے ہیں کہ یہ جو کل ملٹری اور سویلین لیڈرشپ نے یہ جو ون ونڈو آپریشن کے لیے کا اعلان کیا ہے کہ جو انویسٹمنٹ پاکستان میں لانے کے حوالے سے اس میں 3 مختلف جو ہے وہ انہوں نے کمیٹیاں بھی بنائی ہیں. ایک اس میں جو پرائم منسٹر اور چیف آف آرمی سٹاف بھی ایک کمیٹی میں شامل ہیں, باقی 2 منسٹریل ہیں. تو یہ ایک نو ڈاؤٹ ایک اچھا سٹیپ ہو سکتا ہے, لیکن میں سمجھتا ہوں کہ اس کے باوجود بھی پاکستان میں اگر سرمایہ کاری کو اٹریکٹ کرنا ہے تو اس میں 2-3 چیزیں لازمی ہیں. ایک تو سیکیورٹی کا ہے, دوسرا پولیٹیکل سٹیبلٹی ہے, اور تیسرا جو ہے وہ جو ایک تاثر انٹرنیشنل لیول پہ وہ پھیل چکا ہے کہ جو فریڈم آف ایکسپریشن ہے اور جو فریڈم آف موومنٹ ہے یا فریڈم آف اسمبلی ہے وہ اس حوالے سے بھی ان کو یہ انشور کرانا ہوگا کہ جو کسی بھی پولیٹیکل پارٹی کو وکٹمائز نہ کیا جائے. جو جرنلسٹ ہیں اگر کوئی چاہے وہ کریٹیکل جرنلسٹ بھی ہوں, کسی حکومت کے خلاف بھی لکھتے ہیں یا کرٹیسائز کرتے ہیں, چاہے وہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ بھی کرتے ہوں, تو یہ آواز کو دبانا اس سے نیگیٹو امپیکٹ جاتا ہے جو انٹرنیشنل کمیونٹی ہے اس کو بھی, اور اس کے ساتھ ساتھ جو انٹرنیشنل جو پریس ہے یا میڈیا ہے اس کو بھی. آپ نے دیکھا ہے کہ پچھلے 2-4 مہینے سے جو کریک ڈاؤن شروع کیا گیا ہے جرنلسٹ کے خلاف, تو انٹرنیشنل میڈیا نے بھی اس حوالے سے آواز اٹھائی ہے. تو یہ کوئی اچھا تاثر پاکستان میں نہیں جاتا, کیونکہ پاکستان کی ہمیشہ سے اگر نیگیٹو خبریں ہی انٹرنیشنل میڈیا کے اوپر چلیں گی تو کوئی بھی جو انویسٹر ہے وہ پاکستان انویسٹ کرنے کے حوالے سے نہیں آئے گا. اور پولیٹیکل سٹیبلٹی کے حوالے سے بھی کہ آپ 3 سال ایک حکومت چلتی ہے اس کے بعد تبدیل کر دی جاتی ہے, دوسری جو ہے وہ حکومت بنا دی جاتی ہے, تو جب تک یہ کنٹینویشن آف جو ڈیموکریٹک پروسیس ہے وہ نہیں رہے گا اور اس کے ساتھ ساتھ جو سیاسی جماعتوں کو حکومت جو ایک جمہوری انداز میں نہیں چلانے دیا جائے گا, تو میں نہیں سمجھتا کہ یہ اس طرح کے چاہے آپ 100 اقدامات بھی لے لیں پھر بھی انویسٹر اٹریکٹ نہیں ہوگا. یہ تو انٹرنیشنل جو انویسٹمنٹ ہے اس کے ساتھ ساتھ جو لوکل انویسٹر بھی ہے اس کو بھی سیکیورٹی چاہیے ہے,
उसको भी जो है वो पॉलिटिकल स्टेबिलिटी भी चाहिए है कि ये ना हो कि आज एक हुकूमत है, उसकी पॉलिसी कुछ और है, दूसरे दिन कोई और हुकूमत आ जाती है, उसकी पॉलिसी डिफरेंट हो जाती है। इसी तरह जो सिक्योरिटी के हवाले से भी जो है वो तावान अगवा बराए तावान हो जाते हैं, स्ट्रीट क्राइम्स हैं। ये इस तरह की ये तमाम तर इकदामात अगर ये जब तक मौजूदा हुकूमत है या जो मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट के साथ मिलके ये इसके ऊपर काम नहीं करेगी, इन 3 चीज़ों के ऊपर पॉलिटिकल स्टेबिलिटी और उसके साथ-साथ जो सिक्योरिटी है और जो फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन है या जो फ्रीडम ऑफ स्पीच है, वो भी इंश्योर नहीं कराएँगे, तो मैं नहीं समझता कि ये इस तरह के इकदामात कोई फ्रूटफुल हो सकते हैं। इसलिए ये हुकूमत को चाहिए कि ये इन्वेस्टर को अट्रैक्ट करने के साथ-साथ जो नेशनल और इंटरनेशनल लेवल पे जो अपनी इमेज बिल्डिंग है, उसको भी बेहतर बनाएँ और तभी जाके ये पाकिस्तान में कोई इन्वेस्टमेंट हो सकती है। उम्मीद है आपको आज का प्रोग्राम भी पसंद आएगा। अल्लाह ताला आपका हामी और नासिर हो। अल्लाह